बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आलम बरज़ख क्या है और रूहें आलम बरज़ख में कैसे रहती हैं। इसके साथ साथ दोस्तों, आलम बरज़ख के हवाले से एक यहूदी औरत का वाक़या भी आपको बताएंगे कि जब एक यहूदी औरत ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को आलम बरज़ख के बारे में बताया तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आलम बरज़ख का इनकार क्यों किया था। वीडियो में आपको ये भी बताया जाएगा कि इंसान के मरने के बाद क्या होता है, यानी आलम बरज़ख की ज़िंदगी कैसी होती है, यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, लोग यहाँ पर क्या खाते पीते हैं, और हाँ, ये भी आपको बताएंगे कि जब इंसान मर जाता है तो आलम बरज़ख में दुनियावी बातों को कैसे याद रखता है। और हम आपको ये भी बताएंगे कि मरने के बाद बच्चों का हिसाब किताब कैसे होगा और क्या बच्चों से कब्र के अंदर सवालों जवाब किए जाएंगे या नहीं, और क्या मरने के बाद बच्चों को भी उनके कब्रों में आज़ाब होगा या नहीं। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि मरने के बाद काफिरों और मुशरिकों के बच्चों के साथ क्या सलूक किया जाता है, और क्या काफिरों और मुशरिकों के बच्चे मरने के बाद जन्नत में जाएंगे या नहीं, और अगर कोई मासूम बच्चा कुफ्र कर दे तो किस उम्र में उस बच्चे के कुफ्र को माना जाएगा। प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों, आलम बरज़ख के बारे में बात करते हैं। दोस्तों, आलम बरज़ख के बारे में रिवायात में इस तरह बताया गया है कि आलम दुनिया को कहते हैं, और हमारे लिए ये 4 आलम हैं, यानी 4 दुनिया हैं। आलम अरवाह, आलम दुनिया, आलम बरज़ख और आलम आखिरत। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत में 4 आलम हैं और हर आलम के अहकाम अलग अलग हैं और हर इंसान को उन सब से गुजरना है। लेकिन ये बात अलग है कि हर एक जगह पर रहने का वक्त अलग अलग होता है। अल्लाह पाक ने इंसानों के एक दुनिया से दूसरी दुनिया में जाने के लिए अलग अलग वजह पैदा किए हैं। जैसा कि आलम अरवाह यानी रूहों की दुनिया से इस दुनिया में आने तक का जरिया माँ बाप है, और इस दुनिया से आलम बरज़ख की दुनिया तक जाने का जरिया मौत है, और आलम बरज़ख से आलम आखिरत तक का जाने का जरिया सूर है जो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम फूकेंगे। लेकिन अभी हम दोस्तों आलम बरज़ख के बारे में बात कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, बरज़ख के लफ्जी माने आड़ या पर्दा के हैं। इंसान के मौत से लेकर मैदान महशर कायम होने तक का वक्त बरज़ख कहलाता है। यानी अगर ये कहा जाए कि ये वो जगह है कि जिसमें मौत के बाद क़यामत तक रूहें रहती हैं, तो ये गलत नहीं होगा। यानी बरज़ख में सारे इंसानों और जिन्नों को मौत के बाद रहना है, और ये आलम बरज़ख हमारी दुनिया से बहुत बड़ा है। यानी बरज़खी जिंदगी दुनियावी जिंदगी से बहुत बड़ी है, लेकिन वो भी एक दिन खत्म हो जाएगी। अल्लाह पाक सूरह मोमिनून में फरमाता है, और उनके आगे एक आड़ है इस दिन तक जिसमें ये उठाए जाएंगे। मेरे दोस्तों, आलम बरज़ख में पहुंचने के बाद इंसान का आखिरत की तरफ सफर शुरू हो जाता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस बारे में फरमाया, बेशक आखिरत की सबसे पहली मंजिल कब्र है। अगर कब्र में इंसान कामयाब हो गया तो आगे का रास्ता भी आसान हो जाएगा, और अगर इसमें कामयाब ना हो सका तो आगे का रास्ता बहुत कठिन होगा। बल्कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जब एक यहूदी औरत ने कब्र के आज़ाब के बारे में बताया और उनसे कहा कि अल्लाह तुझे कब्र के आज़ाब से बचाए, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने मुसलमानों के लिए आज़ाब कब्र का इनकार किया। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बताया कि कब्र में आज़ाब मुसलमानों को भी हो सकता है और गुनाहों की वजह से उन्हें भी आज़ाब होगा, तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान को मान लिया। ये वाक़या हदीस की बहुत सारी किताबों में मिलता है, जिसका डिटेल कुछ इस तरह है
कि उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा को पहली बार एक यहूदी औरत ने कब्र में आजाब के बारे में बताया, लेकिन उन्होंने इसको सच नहीं माना। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी यहूदियों को झूठा कहा। बाद में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वही यानी अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम भेजा गया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कब्र के आजाब के बारे में बताया गया। उसी दिन सूरज को ग्रहण लग गया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बेटे सैयदना इब्राहीम रदी अल्लाह ताला अन्हो का इंतकाल भी हो गया। लिहाजा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसी दिन सूरज ग्रहण की नमाज सलातुल कुसुफ पढ़ाई और फिर खुतबा दिया और इस खुतबा में सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहुम अजमईन को कब्र के बारे में पूरी जानकारी दी। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद हमेशा कब्र के अजाब से बचने की दुआ करते और सहाबा इकराम को भी उसकी दुआ सिखाई और उन्हें हुक्म दिया कि वो भी हर नमाज के आखिर में कब्र की अजाब से बचने की दुआ किया करें। बल्कि मेराज का वाक़या नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी में पेश आ चुका था और मेराज में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नाफरमान इंसान को अजाब दिए जाने के कुछ मंजर दिखाए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अजाब जहन्नुम और अजाब कब्र दोनों से पनाह मांगा करते थे और इसी तरह आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने साफ साफ फरमा दिया कि अजाब जहन्नुम और अजाब कब्र दोनों अलग अलग हकीकतें हैं। बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो इस पर सुबह शाम उसका ठिकाना दिखाया जाता है। अगर वो जन्नती है तो जन्नत वालों की जगह और अगर जहन्नमी है तो जहन्नुम वालों की जगह उसको दिखाई जाती है। फिर कहा जाता है कि ये तेरा ठिकाना है, यहाँ तक कि अल्लाह तुझको क़यामत के दिन उठाएगा। मेरे दोस्तों, जब रूह आलम बरज़ख में पहुँचती है तो इसमें भी दो जगह है। एक का नाम इल्लियीन है जिसमें नेक रूहों को रखा जाता है और दूसरी जगह का नाम सिज्जीन है जिसमें बदकार, गुनहगार और काफिर रूहों को रखा जाता है। तमाम रूहें क़यामत के दिन तक यहीं पर रहेंगी और फिर क़यामत के दिन अपने हिसाब किताब के बाद अपनी असल जगह यानी जन्नत या दोजख में जाएंगे। रिवायात में आता है कि इंसान की वफात के बाद कब्र में रूह को फिर से उसी जिस्म में डाल दिया जाता है जहाँ पर दो फरिश्ते मुनकर और नकीर सवालो जवाब करेंगे। अगर सवालो जवाब सही रहे तो फिर आसमान से आवाज आती है कि मेरे बंदे ने सच कहा है और उसके लिए जन्नती बिछौना बिछा दो और उसे जन्नती लिबास पहना दो और उसकी कब्र में जन्नत की खिड़की खोल दो। कब्र में ही जन्नत की तरफ खिड़की खोल दी जाती है जहाँ से उसे जन्नत की हवा और खुशबू मिलती रहती है और जहाँ तक उसकी नजर जाती है उसकी कब्र को फैला दिया जाता है। लेकिन अगर सवालो जवाब सही ना हुए तो फिर उसके लिए कब्र में ही जहन्नुम का बिछौना बिछा दिया जाता है। जहन्नुम की गर्मी उसे हर वक्त महसूस करवाई जाती है और उसकी कब्र इतनी छोटी हो जाती है कि पसलियां आपस में धंस जाती है। और इस तरह अगर आमाल के हिसाब से नेक रूह है तो वो खूबसूरत नूरानी फरिश्ते रूह को इल्लियीन में छोड़ देते हैं और अगर आमाल बुरे हों तो दो खौफनाक नुकीले दांतों वाले फरिश्ते बुरे इंसान की रूह को सिज्जीन में डाल देते हैं। सिज्जीन क्योंकि बुरी और बदकार रूहों का ठिकाना है, इसीलिए वहां पहुंचकर बुरी रूहों पर अजाब आना शुरू हो जाता है, जबकि इल्लियीन में मौजूद रूहों पर कोई पाबंदी लागू नहीं होती और वो बाग जैसी जगह पर एक दूसरे के साथ मौजूद होते हैं। नेक रूहें इल्लियीन में एक दूसरे के साथ रहती है और एक दूसरे को पहचानती भी है, जबकि सिज्जीन बुरे लोगों की रूहों को अजाब का मजा चखाती है। इल्लियीन में मौजूद रूहें एक दूसरे को देखकर खुश होती है, एक दूसरे से बातें करती है, जो वक्त उन्होंने दुनिया में गुजारा उसको याद करती है और नहीं आने वाली रूहों से अपने प्यारों की खबर भी लेती है कि मेरा फलां रिश्तेदार किस हाल में है। अगर नई आने वाली रूह ये कहे कि तुम्हारा फलां रिश्तेदार तो कब का मर चुका है मगर वो यहाँ इल्लियीन में नहीं पहुंचा,
تو یہ نیک روح سمجھ جاتی ہے کہ اسے سجین میں بھیج دیا گیا ہوگا۔ نیک روحیں اپنے رشتہ داروں کا انتظار علیین میں ایسے ہی کرتی ہے جیسے کوئی گھر سے دور اپنے گھر والوں سے ملنے کا انتظار کرتا ہے، اور علیین میں نیک لوگوں کے علاوہ انبیاء اکرام، شہداء اور صدیقین کے روحیں بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر باتیں کرتی ہیں۔ بلکہ روایات میں آتا ہے کہ نیک روحیں اپنے قریبی رشتہ داروں سے ملاقات کریں گے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا تھا کہ میرے وصال کے بعد سب سے پہلے فاطمہ تم ہی مجھ سے ملو گی، اور بالکل ایسا ہی ہوا۔ اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے 4 سے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جا ملی۔ میرے دوستوں، یاد رہے کہ عالم برزخ میں روحیں میدان محشر قائم ہونے تک رہیں گی، یعنی قیامت کے دن تک روحوں کے ٹھہرنے کی جگہ عالم برزخ میں رہے گا، اور قیامت ہی وہ دن ہوگا جب روحوں کو ان کے جسموں میں ڈال کر دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر حساب کتاب کے بعد جنت یا جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر وہیں ہمیشہ کے لیے اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ بلکہ میرے دوستوں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اس طرح روتے کہ داڑھی مبارک بھیگ جاتی تھی۔ سوال کیا گیا کہ آپ جنت یا دوزخ کا چرچا کر کے نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اس طرح روتے ہیں؟ تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، سو اگر اس میں کامیاب ہوا تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس میں کامیاب نہ ہوا تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے کبھی کوئی منظر قبر کے عذاب سے زیادہ سخت نہیں دیکھا۔ بلکہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مدینہ یا مکہ کے کسی باغ سے گزرے، اتنے میں 2 انسانوں کی آوازیں سنی جن کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور کسی بڑے کام کی وجہ سے عذاب نہیں ہو رہا، بلکہ ایسی معمولی باتوں پر جن سے یہ بچ سکتے تھے۔ پھر آپ نے فرمایا، ان دونوں میں سے ایک پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا چگلی کرتا پھرتا تھا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک ٹہنی منگوائی، پھر اس کے 2 ٹکڑے کیے، پھر ایک ایک ٹکڑا دونوں قبروں میں رکھ دیا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شاید ان دونوں کا عذاب ان کے سوکھنے تک ہلکا کر دیا جائے۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی نابالغ بچہ بالغ ہونے سے پہلے مر جائے تو کیا اس سے بھی قبر میں حساب و کتاب لیا جاتا ہے اور اس سے بھی سوال و جواب کیے جاتے ہیں؟ تو اس کے متعلق الگ الگ روایات ملتی ہے۔ کچھ روایات کے مطابق چھوٹے بچوں سے قبر کے اندر سوال و جواب کیے جائیں گے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی قبر کے اندر ان مرنے والے بچوں کی عقلوں کو پورا کر دے گا، اور پھر یہ مرنے والے بچے اپنی کامل یعنی پورا عقل کے مطابق ان فرشتوں کے ان سوالوں کے جوابات دیں گے۔ اور دوسری روایت کے مطابق بچوں سے قبر میں کوئی حساب کتاب نہیں لیا جائے گا، کیونکہ بچے معصوم ہوتے ہیں اور وہ غیر مکلف ہوتے ہیں، لہٰذا اسی وجہ سے بچوں سے قبر میں کوئی سوال و جواب نہیں کیا جائے گا۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں ان بچوں کی جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوئے یا مشرکوں کے گھر میں پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے مر گئے، تو کیا ایسے بچے مشرک اور کافر کہلائیں گے؟ اور قبر کے اندر ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا؟ تو اس کے متعلق حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مشرکین اور کافروں کے بچوں کے بارے میں سوال کیا گیا تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب ان بچوں کو پیدا کیا
تو اللہ تبارک و تعالی خوب جانتا تھا کہ ان بچوں نے بڑے ہو کر کیا کرنا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ایک باغ میں ہیں اور ایک لمبے قد کا آدمی اس باغ میں چل رہا ہے اور اس کے آس پاس بہت سارے بچے کھیل رہے ہیں، اور اس آدمی کا قد اتنا لمبا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس آدمی کو دیکھنے کے لیے اپنی گردن کو اوپر بلند کرتے ہیں، گویا کہ وہ شخص آسمانوں سے باتیں کر رہا ہو۔ تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اس شخص کے بارے میں پوچھا اور ان بچوں کے بارے میں بھی پوچھا۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، آپ نے جس شخص کو دیکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد جو بچے کھیل رہے تھے وہ بچے ہیں جو فطرت سلیم پر پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے فطرت سلیم پر ہی مر گئے، یعنی وہ بچے اسلام پر ہی پیدا ہوئے اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے اسلام پر ہی مر گئے۔ تو ایسے بچوں کے ساتھ آخرت کے اندر وہی سلوک کیا جائے گا جو ایک مسلمان کے گھر میں پیدا ہونے والے بچے کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ ہر پیدا ہونے والا بچہ اسلام پر ہی پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر وہ کافر یا مشرک بنتا ہے، جیسا کہ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام پر پیدا ہوتا ہے۔ یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو بعد میں یہودی یا نصرانی یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ یعنی اس حدیث سے معلوم ہوا کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ مسلمان پیدا ہوتا ہے اور بعد میں بڑے ہو کر اس کے ماں باپ اس کو کافر، مشرک یا عیسائی بنا دیتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا بچہ جو کافروں کے گھر میں پیدا ہوا لیکن وہ بالغ ہونے سے پہلے پہلے مر گیا تو وہ اسلام پر ہی مرے گا۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں کہ بچے کی کس عمر میں بچے کے کفر کو مانا جائے گا۔ تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ بچہ جب عاقل اور بالغ ہو جائے اور اچھے اور برے کی پہچان کرنے لگ جائے تو اس عمر میں اگر کوئی بچہ کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا، یعنی اس کے کفر کو مانا جائے گا اور وہ بچہ کافر ہوگا۔ اور علماء اکرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ 7 سال کی عمر میں کفر کرتا ہے تو اس کے کفر کا اعتبار کیا جائے گا اور وہ کافر ہو جائے گا۔ پیارے دوستوں، اب بات کرتے ہیں کہ کافروں اور مشرکوں کے بچے جنت میں جائیں گے یا نہیں، اور اگر یہ جنت میں جائیں گے تو جنت کے کون سے مقام میں ان کو رکھا جائے گا۔ پیارے دوستوں، اس کے متعلق الگ الگ روایات ملتی ہے۔ کچھ روایات کے مطابق جیسے مسلمانوں کے بچے جنت میں جائیں گے، اسی طرح وہ بھی جنت میں جائیں گے جو پیدا تو کافروں کے گھروں میں ہوئے لیکن بالغ ہونے سے پہلے پہلے وہ فوت ہو گئے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ان معصوم بچوں کو بھی جنت میں داخل فرمائے گا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ وہ کسی کو جنت یا جہنم میں داخل نہیں فرمائے گا جب تک کہ اس کو اعمال کا مکلف نہ بنا دے، اور بچے اعمال کے مکلف نہیں ہوتے، لہٰذا اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی معصوم بچوں کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل فرمائے گا۔ اور کچھ روایات کے مطابق کافروں اور مشرکوں کے معصوم بچے جنت میں تو داخل ہوں گے لیکن یہ جنت میں جنتی مسلمان بچوں کے ماتحت ہوں گے اور ان کے خادمین کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے، اور یہ مسلمان جنتی بچوں کے خادمین ہوں گے۔ اور کچھ علماء اکرام اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کافروں کے بچوں کے ساتھ کیا سلوک فرمائے گا، واللہ تعالی عالم۔ پیارے دوستو، ان تمام تر روایات میں سے سب سے صحیح روایت یہ ہے کہ جو بھی بچہ بالغ ہونے سے پہلے پہلے فوت ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ان کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جگہ عطا فرماتا ہے، اور بالغ ہونے سے پہلے پہلے مرنے والے تمام بچے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذمہ داری میں ہوتے ہیں اور ان کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس رکھا جاتا ہے، پھر چاہے وہ مسلمانوں کے بچے ہوں یا کافروں کے بچے۔ میرے دوستو، اب آئیے ہم سب مل کر اللہ تبارک و تعالی سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اے میرے مولا،
हमें सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमा, और जब हम फौत हो जाएं तो मरने के बाद हमारी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, और आलम बरज़ख में हमारा ठिकाना नेक रूहों के साथ इल्लियीन में बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इंशाअल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज।